मुगीरा, टॉक्सिक फ्रेंड आपका कोई रहा है जो डिग्रेड करता हो आपको? चलें, अगर आप बताना नहीं चाहते तो सलूशन क्या है? बंदा उससे डिटैच हो जाए फ़ौरन से, क्या करे? मेरा ख्याल है कि सबसे पहले तो मेरा ख्याल है डिटैच होना बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि वो पर्सनैलिटी डैमेज कर रहा है। पर्सनैलिटी डैमेज। मेरे पास ना एक केस आया था, नॉट इवन बच्चों का, बहुत यानी सीनियर एक खातून का केस आया था, और उनका सबसे बड़ा मसला ये था कि शी हेटेड एवरी सिन, लेकिन जो उनके फ्रेंड सर्कल था वो इतना स्ट्रांग था और उसका प्रेशर इतना ज़्यादा था। अच्छा कुछ सर्कल्स ऐसे होते हैं ना, कुछ ग्रुप्स होते हैं बड़े क्लोज होते हैं, कुछ ग्रुप्स होते हैं, फ्रेंड सर्कल्स होते हैं थोड़े लूज़ होते हैं, यानी वहाँ पे आप थोड़ी डाइवर्सिटी किसी न किसी लेवल पे आप हो सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपकी टाइप ऑफ वर्क, टाइप ऑफ स्टडीज़ के ऊपर भी, नंबर ऑफ एस्पेक्ट्स पर डिपेंड करता है। हाँ, आपकी क्लास पे भी डिपेंड करता है। तो लेकिन कुछ सर्कल्स होते हैं बहुत क्लोज होते हैं, एंड दे आर लाइक, और उसमें बहुत ज़्यादा डिविएंट एक्ट्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ऐसी खातून थी, तो शी वाज पार्ट ऑफ दैट एंड शी वांटेड, उसमें ड्रग्स भी चलते थे, यानी इस तरह की हर चीज़ें, और जैसे कहते हैं ना लमा टू दी एक्सटेंड के यानी बॉयफ्रेंड शेयरिंग जैसा लेवल। हालांकि हमारे पाकिस्तानी कल्चर के अंदर ये चीज़, इवन अगर बॉयफ्रेंड भी बनाया होता है तो एटलीस्ट ये लेवल क्रॉस नहीं किया जाता। आमतौर पे एक लेवल की ईथोस, इस तरह के मॉडर्न ईथोस को जो है ना फॉलो किए जाते हैं। तो वन ऑफ द बिगेस्ट प्रॉब्लम जो मतलब मैंने सजेस्ट किया उनको, और मैंने उनसे कहा कि आप इस सर्कल से बाहर निकलें, तो एक्चुअली शी फेल्ड इन दैट। फेल्ड शी सेड मैं नहीं छोड़ सकती, क्योंकि वो इतनी ज़्यादा वो सर्कल, वो बाकायदा यानी सर्कल पे प्रेशर वो डालते थे और लेके आते थे, डिपेंडेंट कर लेते वो डिपेंडेंट कर लेते थे, डिपेंडेंट भी कर लेते थे, फिर वो जाने भी नहीं देते थे। यानी वो दोस्त फिर एक दूसरे को ना कहते थे नहीं यार आओ, नंबर ऑफ रीजंस हो सकते हैं। तो अगेन वही बड़ी बात है, डिपेंड करता है कि कैसे सर्कल्स हैं आप। तो मैंने उसमें फिर सबसे एक सजेशन ये दी कि आप उस सर्कल के अंदर ऐसे लोगों को शामिल करें जो एटलीस्ट ना आपकी तरह के हों। मतलब आप जा नहीं सकते, किसी और को तो ला सकते हैं। तो आई थिंक कि दोस्ती की जो है ना, अगर आप, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है टू बी वेरी ऑनेस्ट। स्कूल में तुझे भी पता है कि अकेले आपकी क्लास के अंदर एक ग्रुप है, गैंग है, दूसरा ग्रुप है, एक नर्ड्स का है, एक आपका जो है ना वो गैंग है कूल बॉयज़ का। आप नर्ड्स में, आपकी सीधी बात है, आपकी ग्रेड्स नहीं, आप नर्ड्स के अंदर वाले आपको एक्सेप्ट नहीं करेंगे अनलेस एंड अनटिल आपकी पर्सनालिटी टाइप। आप थर्ड ग्रुप, या तो आपकी इतनी स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी थर्ड ग्रुप नहीं बना सकते, फिर अल्टीमेटली आपको जो है ना आके चले जाते हैं। तो आपको ना दूसरी दोस्ती करनी पड़ेगी। तो मैं समझता हूँ कि एक कॉन्शियसली बंदा दोस्ती करे सबसे पहले। ये बड़ी ज़रूरी है। हमारा दीन भी कहता है कि जो दोस्ती करना ना एक कॉन्शियस एक्ट है, इट्स नॉट अ पैसिव एक्ट कि खुद ब खुद हो गया, और नहीं, कॉन्शियस एक्ट है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया फलियंजुर अहदुकुम मन युखालिल, अलमरउ अला दीनि खलीलिही फलियंजुर अहदुकुम मन युखालिल, कि तुम में से हर बंदा अपने दोस्त के दीन पर होता है, उसके वे ऑफ लिविंग पर होता है। तुम में से और हर एक को चाहिए कि वो खूब सोच समझ के अपना दोस्त बनाए। दोस्त बनाना क्या मतलब है? हमारे यहाँ आमतौर पे एज्यूम किया जाता है कि दोस्ती खुद ब खुद होती है, वो तो क्लास में हो गए जी, मजबूरी है जी दोस्ती होगी। नहीं, कॉन्शियसली ना कुछ दोस्त, मेरे ख्याल है सबसे पहले ये स्टेप होना चाहिए। बिल्कुल अगर अपने आप को कट ऑफ कर दिया ना कि मैं छोड़ के अपने आप को बैठ जाऊँ, ये मुमकिन नहीं होगा, बल्कि हो सकता है ये चीज़ मज़ीद उसके लिए नुकसान दे और वो दोबारा जो है ना वो बाउंड बैक कर ले, रीबाउंड हो जाए। ऐसा हो जाता है, रिलैप्स हो जाता है बहुत ज़्यादा। बट कुछ दोस्त ऐसे टॉक्सिक होते हैं, मतलब देन अगेन उनके लिए भी होप है कि तौबा करें और अपनी पर्सनैलिटी दुरुस्त करें, कि वो इतनी आपकी पर्सनैलिटी डैमेज कर रहे होते हैं, टॉन्टिंग करके, आपको डिग्रेडिंग का निशाना बना के। उनको तो मैं समझता हूँ आपको कट ऑफ करना ही पड़ता है कुछ लेवल पे जाके, टू कट ऑफ। आपके साथ कभी मतलब कोई पर्सनल या कोई आप चीज़ शेयर करना चाहिए इस हवाले से? मैं थोड़ा डिफरेंट पर्सपेक्टिव देना चाहूँगा, क्योंकि एज ए चाइल्ड और इवन अभी मेरी पर्सनैलिटी काफ़ी एग्रीएबल है। एग्रीएबल से मुराद है कि एग्री टू एवरीथिंग, नॉट नेसेसरली मतलब इजीली फॉरगिविंग, और मतलब ग्रजेस नहीं रखने, और लोगों के साथ इस तरह से मतलब आई डोंट वांट एनीवन टू बी अपसेट विद मी बेसिकली। तो बचपन में भी और स्कूल के लेवल में भी मैंने एक्सपीरियंस किया था कि जस्ट टू कीप माई फ्रेंड्स हैप्पी मैंने बहुत से ऐसे काम किए, और जो उन्होंने मेरे से करवाए, बिकॉज मैं थोड़ा शरारती था, तो वो चाबी फेर के ना आगे कर देते थे, लेकिन जब भी फॉल आउट आता था वो सारा मेरे ऊपर आता था और पीछे से फिर भाग जाते थे। तो ऐसी सिचुएशन में जैसे इन्होंने कहा ना कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू मेक कॉन्शियस चॉइसेस कि अच्छा इस तरह का मेरा फ्रेंड होना चाहिए, तो मैं एक्चुअली एक थोड़ा अनऑर्थोडॉक्स मशवरा दूंगा कि आप किसी ऐसे बंदे के साथ दोस्ती करें जो कि हो ख़राब, लेकिन उतना ख़राब नहीं, और उसकी कुछ सर्टन वैल्यूज़ जो है ना, जैसे लॉयल्टी, ऑनर और ऑनेस्टी, वो प्रिजर्व्ड हो।
اور وہ اس کے ساتھ اگر آپ اٹیچ رہیں گے نا, یا اس کے ساتھ اگر آپ ایک ریلیشن شپ فارم کریں گے, وہ لوگ آپ کو بہت سے دوسرے گروپ کی حرکتوں سے بچا لیتے ہیں, کیونکہ وہ بریو ہوتے ہیں, لیڈر ٹائپ فگر ہوتا ہے, اینڈ دے ایکٹ ایز اے کہہ رہے فلٹر, کہ وہ آپ کو بتا بھی دیتا ہے, یو نو وٹ دس پرسن یہ آپ کو یوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ کو مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اکثر آپ بہت سی چیزوں میں انوالوڈ ہوتے ہیں جو کہ آپ کو تو فیل نہیں ہوتی, لیکن آپ کے دوست آپ کو فوراً بتا دیتے ہیں یار یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. پھر نا آپ اس کو خراب ورڈ نہ کہیں, آپ اس کو اسٹریٹ اسمارٹ کہیں. میں اس کو اسٹریٹ اسمارٹ امن, لیکن جو وہ اسکول کے لیول پہ تو ایسے بچوں کو خراب ہی کہا جاتا ہے نا کہ اسٹریٹ اسمارٹ کہنا. ہاں چلیں, تو بہرحال ایڈوائس یہی ہے یوتھ کو کہ بیویئر, اور اپنے آپ کو دیکھیں, ایک اپنی سیلف اسٹیم مینٹین کریں. پوائنٹ شوڈ کم, تھریش ہولڈ شوڈ کم, جیسے اس لڑکے نے کہا کہ دیٹ واز انف فار می. جب یہ چیز آئی اپنے آپ کو بچائیں, کیونکہ جیسے مغیرہ نے بھی کہا نا کہ بلکہ ریگریٹ بھی قرآن میں مینشنڈ ہے کہ ہائے میں کاش کو فلاں اور فلاں کو دوست نہ لیتا, اس نے مجھے رسول کے راستے سے ہٹا دیا. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے ہمارے لوگوں کے لیے. ایک اچھی چیز جو ہے نا میں نے دیکھا ہے وہ یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس اسٹڈیز کی طرف سے زیادہ ہوتے ہیں نا فوکسڈ, ان کی دوستیاں عام طور پہ کم ہی ہوتی ہیں. ایک نیچرلی اللہ کی طرف سے نا, ایک میں نے دیکھا کہ بندہ جو ایک قسم کی ڈسٹریکشن سمجھ لیں, ایک قسم کی, تو جو بچہ فوکسڈ ہوتا ہے نا اسٹڈی سے, تو ون آف دا ریزنز جو ہم کر سکتے ہیں کہ اگر ہم دیکھیں کہ دوستی بہت زیادہ ہے, تو اگر بندہ اسٹڈیز کی طرف فوکس کرنا شروع کر دے نا, روٹین میں پروڈکٹیوٹی اور اسٹڈیز میں, کیونکہ اگر ہم اسکول لیول پہ یا کالج لیول پہ بات کریں تو مینلی وہاں پہ ہمارا مین ایکٹیویٹی اسٹڈیز ہی ہوتی ہیں. لیکن اس طریقے سے اگر یہ اسپورٹس ہو گیا کوئی اس طرح کی, تو اس میں انگیجمنٹ میرا خیال ہے یہ بھی ایک بہت بڑی ریزن ہے. اچھا, میں نے نوٹس کیا کہ اکثر جب آپ جم میں جاتے ہیں نا, تو جم کے اندر جو کمیونٹی ہوتی ہے وہ بڑی ہیلدی اور پروڈکٹیو ہوتی ہے. مطلب کیونکہ ایک سینئر فگر, آپ کو ایک اولڈر بردر فگر مل جاتا ہے, وہ بھی اکثر آپ کو بہت سے برے کاموں سے اور برے دوستوں سے بچا لیتے ہیں. میرے خیال ہے 3 ایکٹیویٹیز اس دور میں نا بڑی زبردست ہیں. ایک ریڈنگ ہے, اور ایک آپ کا جم ہے, اور ایک آپ کا اسپورٹس ہے. میں جم کو اسپورٹس میں نہیں ڈالتا, اسپورٹس میں ذرا تھوڑا سا یہ ہوتا ہے انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے, جم ذرا مشکل ہوتا ہے, وہ ایک مشکل کام ہے. اگر ان تینوں اگر آپ ان تینوں کاموں میں سے کسی کام میں اچھے انگلفڈ ہو جائیں نا, اور آپ اس کے اندر اپنے آپ کو انگیج کر دیں, تو آئی تھنک دیٹس. اور فرینڈشپ ضروری بھی بہت ہے, بہت زیادہ. ہم ڈینائی نہیں کر رہے, بلکہ پرسپیکٹیو بنتا ہے, فرینڈ سے آپ کو بہت کچھ ملتا ہے. علی بھائی جس طرح آپ نے بات کی نا کہ ٹاکسک فرینڈ کی اور ہم ان کو چھوڑ دیں وغیرہ, ویسا آپ نے بات کی, تو آئی ووڈ ہائیلی سجیسٹ جو یوتھ دیکھ رہی ہے کہ آپ چھوڑیں. اگر آپ کو پتہ ہے وہ ٹاکسک ہیں تو آپ ان کو ضرور سمجھائیں, گیو دیم ٹائم, ان کے لیے دعا کریں, ان کو سمجھانا بہت ضروری ہے. کیونکہ دیکھیں آپ نے کیسا ان کے ساتھ گزارا ہے, آپ نے ان کے ساتھ انجوائے کی ہے, انٹرٹینمنٹ کی ہے, بہت کچھ آپ نے ان کے ساتھ کی ہے, تو وائی ناٹ کہ آپ ایک چانس لیں. مائٹ بھی ہاں وہ نہیں مانیں گے, وہ بھی پریشر کے اندر ہیں, ان کے اندر بھی ایک چیز بلٹ ہو چکی ہوئی ہے, چھوڑنا بہت مشکل ہے. سر وغیرہ بننے کا ڈیٹیچ ہونا بہت مشکل ہے, بری عادت سے ڈیٹیچ ہونا بہت مشکل ہے. لیکن ان مائی کیس آئی ریئلی ڈیڈ دس کہ میں نے اپنے ایک دوست کو لٹرلی چھوڑ دیا تھا اور ہر جگہ سے بلاک کر دیا تھا. ایون کہ میرے گھر بھی آتا تھا, یوزڈ سے میں پیرنٹس کے بتا دیں کہ میں نہیں ہوں گھر پہ. لیکن جب میں ایک سرکل سے, مجھے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اچھا سرکل دے دیا اور میں کرپٹ ہو گیا, تو پھر میں اس کے پاس گیا بھی اور میں نے کو سمجھایا بھی. اور اب الحمدللہ یہ سچویشن ایسی ہے کہ ہم لوگ جب ملتے ہیں تو نماز کے ٹائم پہ ملتے ہیں. میں جان کے اس کو نماز کے ٹائم پہ کال کرتا ہوں کہ میں آؤں گا اور ہم نماز پڑھیں گے. جس کو بتایا نہیں, نماز پڑھی ہے بس چلے گئے, دیٹس اٹ. مطلب کہ وہ دوست تھا, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو چینج بھی کیا. ماشاء اللہ از ون آف دا سی ای او آف دا لیڈنگ سافٹ ویئر ہاؤس آف پاکستان. لیکن اب کیا ہو رہا ہے کہ اس نے مجھے, آئی ریئلائزڈ لائک بیک ان لائک 7-8 سال پہلے کہ اگر میں رہا تو میں بالکل ڈرین ہو جاؤں گا اور میں ورسٹ کنڈیشن میں چلا جاؤں گا. میں نے اسی وقت اس کو چھوڑا.